अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद दानिश रज़ा और एक बार फिर मैं आपके सामने हाजिर खिदमत हूं। और मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं आसिफ अली ख्वाजा साहब। सर वेलकम टू द शो। और दूसरी जानिब हमेशा की तरह मेरे साथ मौजूद हैं इमरान शमशाद नरमी साहब। सर वेलकम टू स्टूडियो। क्योंकि आज का जो हमारा टॉपिक है वो नहायत ही अहम है, क्योंकि आज का टॉपिक हमारा है अवाम दोस्त टॉपिक। बलूचिस्तान में कुछ प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं जिसका नाम है BSDI यानी कि बलूचिस्तान स्पेशल डेवलपमेंट इनिशिएटिव। तो ये क्या है और ये क्यों वजूद में आया? मैं चाहूँगा कि आसिफ अली ख्वाजा साहब के पहले आप बताइए कि BSDI क्या है और ये क्यों कर वजूद में आया और कब से आया? दानिश में BSDI को अगर एक लाइन में कहूँ इमरान साहब, तो ये लाइन है थ्रू मिनिमम क्रिएट मैक्सिमम। बहुत तकलीकी लाइन है ये। हाँ, कैसे जो है ना वो इंफ्रास्ट्रक्चर पे असर डालते हैं एक बेहतरी की जानिब जाने के लिए। और BSDI इसी की एक कड़ी है, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। CM बलूचिस्तान मीर सरफराज पुगटी और उनकी टीम ने ये शुरू किया। जून 2025 में फ़ेज़ 1 इसका स्टार्ट हुआ और ये बहुत ज़बरदस्त प्रोजेक्ट चल रहा है। मज़े की बात यह है कि डायरेक्टली बलूचिस्तान के किसी भी डिस्ट्रिक्ट, गांव, कस्बे में रहने वाला कोई भी शख्स जिसकी ज़िंदगी में जो बुनियादी ज़रूरियात हैं, ये प्रोजेक्ट उन ज़रूरियात को पूरा करने के लिए आप देखें कि कितना मिनिमम जाकर CM साहब और उनकी टीम ने देखा कि क्या उनकी बुनियादी ज़रूरियात हैं, उनको कैसे पूरा किया जा सकता है। ये प्रोजेक्ट बहुत बड़ा है। आगे हम ज़ाहिर प्रोग्राम में जब इसके बारे में बात करेंगे तो देखने वालों को समझ में आएगी कि आखिर ये हो क्या रहा है। और इतना ज़बरदस्त काम, इतना ज़बरदस्त इनिशिएट बलूचिस्तान के लोगों के लिए ऐसा मैंने किसी और सूबे में कभी नहीं देखा कि इतना आप डीपली और इतना उनके घरों में, उनके कस्बों में, उनके गाँव में जाकर आप ये देख रहे हैं कि अच्छा ये मसला है और इसका ये फौरी हल हो सकता है। तो ये है बलूचिस्तान स्पेशल डेवलपमेंट इनिशिएटिव BSDI, जो कि ख़ुद में एक बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है और CM बलूचिस्तान और उनकी टीम ने ये शुरू किया है। सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि ग्रास रूट लेवल पे काम किया है, यानी कि एक आम आदमी, एक कमज़ोर आदमी, एक मजबूर आदमी की रसाई उस प्रोजेक्ट तक हो गई है। बहुत ज़बरदस्त काम है। अच्छा, ये कुछ फेजेस में हो रहा है ये काम? इनिशियली BSDI को 2 फेजेस में डिवाइड किया गया है, फ़ेज़ 1 और फ़ेज़ 2। फ़ेज़ 1 जो है वो जून 2025 से शुरू हुआ है, जून 2026 तक जाएगा। फ़ेज़ 2 मिड दिसंबर में शुरू हो चुका है, मिड दिसंबर 2025 में, और फ़ेज़ 2 का भी जो एंड है वो जून 2026 तक है। अच्छा, फ़ेज़ 1 कंप्लीट होने जा रहा है, फ़ेज़ 2 जो है वो स्टार्ट हो गया है, तो क्या मज़ीद भी कोई फेजेस हैं इसमें? देखें, तरक्याती काम, मैंने वही कहा, आगे हम प्रोग्राम में डिस्कस करने लगे इसी चीज़ को। तो जैसे जैसे तरक्याती काम और उनकी डिमांड्स आती रहेंगी तो एक तसल्ली बख्श हल तक, एक तसल्ली बख्श मामले तक ये प्रोग्राम जारी रहेगा। कोशिश जारी रहेगी। सारी बातें, मसाइल बहुत ज़्यादा हैं तो वसाइल उसी के मुकाबले में ज़ाहिर है कि सूबाई हुकूमत को ये तसल्ली हो जाए कि अब फ़लाँ गाँव, फ़लाँ डिस्ट्रिक्ट में जो है वो अब ये जो बुनियादी ज़रूरियात हैं अब वो कुछ हद तक या बहुत हद तक पूरी हो चुकी हैं। लेकिन मुझे लगता है कि इस प्रोग्राम के BSDI के मज़ीद फेजेस आएंगे। फ़ेज़ 3 की बात अभी मेरी जब उनकी टीम से हुई तो उन्होंने कहा कि वो भी हम इंशाल्लाह इस पे भी काम कर रहे हैं। फ़ेज़ 1 पे काम चल रहा है, फ़ेज़ 2 शुरू हो चुका है, तो ये बहुत ज़ोरों शोरों से जारी है और अल्लाह करे कि बेहतर हो। हम इस्तेफ़ादा लेंगे बिल्कुल। हमारी आवाम तक जब ये जाएगी चीज़ तो डेफिनेटली फ़ायदा होगा, फ़ायदा नज़र आएगा, हो रहा है फ़ायदा। अच्छा, आपने गाँव की बात की तो मुझे ये बताइए कि कितने डिस्ट्रिक्ट्स में ये काम चल रहा है? दानिश 35 डिस्ट्रिक्ट्स में बलूचिस्तान के इमरान साहब काम चल रहा है। तो बहुत बड़ी बात है, नहीं पूरे बलूचिस्तान में काम चल रहा है, सिवाय कोयटा के 36 डिस्ट्रिक्ट्स है और 35 डिस्ट्रिक्ट्स में ये काम चल रहा है और बहुत ज़ोरों से चल रहा है, बहुत तेज़ी से चल रहा है। सर, इसका आम आदमी को फ़ायदा पहुंच रहा है, तो आम आदमी के जो मसाइल हैं वो गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान तक ये किस तरीके से रसाई होती है, किस तरीके से पहुंचता है? हाँ, ये इसमें बड़ा अहम सवाल है कि एक आम आदमी जो बलूचिस्तान के एक दूसरे कोने में बैठा है तो वो कैसे CM हाउस तक कैसे रसाई होती होगी? कोई मैकेनिज्म किस तरीके से ये रसाई? मिसाल है कि अगर कोई वहाँ रह रहा है और उसके घर में बिजली का मसला है तो वो क्या ही मतलब कैसे अपनी बात पहुँचाएगा? क्या पानी का मसला है, सेवरेज लाइन का मसला है, एजुकेशन का मसला है, वो उधर तक तो पहुंच ही नहीं सकता। अब देखें, ये तो इस प्रोजेक्ट की खूबसूरती है। मैंने कहा ना, जैसे जैसे हम बताते रहेंगे तो लोगों को बड़े सरप्राइजेस मिलेंगे कि ये प्रोजेक्ट है क्या। किसी भी जगह का कोई भी शहरी, वहाँ का बलूचिस्तान का रिहायशी, कोई भी ज़रूरत है,
बिजली नहीं है, पानी नहीं है, हेल्थ का मसला है, जैसे मैंने अभी बताया थोड़ी देर पहले कि किसी मतलब आपकी लाइफ में डायरेक्टली जिन चीज़ों का इफ़ेक्ट होता है और जिन चीज़ों से आप परेशान रहते हैं, ज़ाहिर है वो पानी होता है, बिजली होता है, आपके हेल्थ के इश्यूज़ होते हैं, आपके एजुकेशन के इश्यूज़ होते हैं, आपके बच्चों के लिए प्ले ग्राउंड का मसला होता है। तो अब ये वाले जो मामलात हैं ये सारे BSDI कवर करता है। और कवर कैसे करता है, मैकेनिज़्म क्या है कि खुली कचहरी का हमारे यहाँ पे कल्चर है। खुली कचहरी खुली कचहरी में ये चीज़ें डिस्कस होती हैं। खुली कचहरी तक हर ज़िले में रहने वाले शहरी का एक्सेस होता है, वो आता है अपने DC को बताता है कि ये मेरे साथ मसला है या ये हमारी गांव गली में ये मसला चल रहा है, आप इस मसले पे नज़रसानी करें। और उसके बाद क्योंकि वो एक विंडो है जहाँ से कोई भी एंटर होता है बगैर किसी मतलब DC साहब ने खुद जो है वो ओपन विंडो एक बनाई ओपन है। विंडो रखी हुई है। खुली कचहरीज यहाँ पे चल रही होती हैं। तो जब सदियों से खुली सिलसिला कचहरी चल में रहा है, बिल्कुल, तो खुली कचहरी में जब ये बात होती है कि जी ये मसला है या ये काम जो है वो होना है, तो वहाँ से ये मामला सामने आता है कि अब इसके आगे क्या होना चाहिए। तो DC साहब के बाद वो जो है कोई कमेटी तश्कील दी है, DC साहब किस तरीके से इसको लुक आफ्टर करते हैं? देखें, DC साहब ने एक कमेटी तश्कील दी है, DCC उस कमेटी को कहते हैं। DCC मतलब DCC डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी। ये कमेटी DC साहब के अंडर काम करती है। इस कमेटी में बहुत सारे प्रोफेशन से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं। हेल्थ सेक्टर का एक नुमाइंदा है, एक एजुकेशन से है, एक लाइव स्टॉक से है। मतलब आप ये देखें कि डिस्ट्रिक्ट्स में जिन जिन आपको लगता है कि जो ज़रूरियात आ सकती हैं, कि जिसके लिए डिमांड्स आ सकती हैं, उनके प्रोफेशनल्स DCC कमेटी में बैठे। अच्छा, मतलब तमाम सेक्टर्स के जो स्पेशलिस्ट हैं वो इस कमेटी के अंदर मौजूद DCC हैं। कमेटी में बैठे हुए हैं। और वो जैसे कचहरी में बात हुई, दरख्वास्त आई, DCC कमेटी के पास चली गई। फिर वो क्या उसका तखमीना लगाते हैं, उसको रैकी करते हैं, उसको समझते हैं कि इस प्रोजेक्ट को करना चाहिए नहीं करना चाहिए, तो अप्रूवल भी वहीं से आती है। तो ये बहुत ज़बरदस्त सिलसिला है, यानी कि चेक एंड बैलेंस भी है इसके अंदर। सर, तो ये खुली कचहरी में जो मसाइल आते हैं वो मसाइल फिर किस तरीके से हल किए जाते हैं? लेकिन खुली कचहरी में बहुत सारे मसाइल आते हैं। एक तो ये ज़्यादातर तो लोग अपना एजुकेशन का मामला लेके आते हैं, सर्विस सिस्टम का मामला लेके आते हैं, उसके साथ साथ जो बेसिक ज़रूरियात हाँ हैं, जो बुनियादी ज़िंदगी- ज़रूरियात है, बिजली नहीं है, पानी नहीं है, और जो उस इलाके की रिक्वायरमेंट है वो मसाइल लेके आते हैं। फिर ये जो चीज़ें हैं ये जाती हैं, ये फिर वो खुली कचहरी में उन पर डिस्कस करते हैं। खुली कचहरी में इसका एक बाकायदा एक प्रोसेस होता है, ठीक है। अच्छा, उसका एक इनिशिएट करने का भी उसका एक बड़ा ज़बरदस्त सिलसिला है कि उधर क्या होता है कि वो पूरी टेक्निकल अंदाज में उधर एक टीम देखती है, फिर वो एलोकेशन करते हैं उस चीज़ को, फिर वो जो उनकी दरख्वास्त होती है या जो इशू होता है उसको अप्रूव करते हैं। फिर ये काम करता है ये डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी काम कमेटी DCC, जैसे कि अभी ख्वाजा साहब जी ने जी जो बताया। आपने बताया था, ठीक है। अच्छा, फिर ये कि प्रोफेशनल स्टीयरिंग कमेटी भी एक अच्छा। प्रोफेशनल स्टीयरिंग कमेटी क्या काम करती है, वो सारे प्रोजेक्ट्स को अप्रूव करती है। जब यहाँ से ये अप्रूव हो जाता है तो फिर ये प्रोजेक्ट आगे जाता है। मतलब कि इसका प्रोसेस फिर स्टार्ट होता है उसके जी, बाद। अच्छा, प्रोसेस भी बड़ा दिलचस्प है इसका, ठीक है। वो ये है कि जब आपने ये काम किया, अब एक तरफ तो ये है कि मसाइल लेके आया बंदा, एक बंदा वो है जो मसाइल हल कर सकता है, जो टेंडर पेश कर सकता है, जो अपनी फील्ड में एक्सपर्ट हो। तो इसका सिस्टम ऐसा बनाया हुआ है कि इस प्रोजेक्ट को टेंडर करने के लिए DCC जो है, डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी जो है, उसकी निगरानी के अंदर इस काम का एक टेंडर जो है वो BPRA की वेबसाइट के ऊपर वो लॉन्च किया जाता है। तो उसमें क्या मतलब होता ये है, प्रोसेस है उसका? जी ये उसका प्रोसेस है। तो अब ये BPRA क्या वेबसाइट जो है वो किसी के लिए भी एक्सेसिबल है? जी जी पूरे पाकिस्तान में इसे देखा जा सकता है। और उसके अंदर क्या होता है, जो कॉन्ट्रैक्टर होता है, जो मायार के ऊपर पूरा उतरता है और जिसकी साख अच्छी होती है, तो फिर उसको ये टेंडर अवार्ड कर दिया जाता है। हाँ, ताकि जो भी एलिजिबल हो तो उसको जो है ये फिर कॉन्ट्रैक्ट दे दिया जाता वो होगा। पूरी स्क्रूटनी के साथ ये प्रोसेस होता है। अब इस तरह ये है कि ये सब कुछ कोई छुपे हुए मुआहदे नहीं होते, सब कुछ सामने होता है, पब्लिक भी देख रही होती है, टेंडर करने बड़ी वाला भी देख रहा ट्रांसपेरेंसी होता है इसके अंदर। जी जी, इसमें कुछ ऐसा कोई लूप होल्स ही नहीं है कि जिसकी वजह से कोई मामला हो। तो ये ओपन विंडो का मेरे ख्याल से मायार यही है कि इसमें कोई एक ही लेयर चीज़, नहीं है, ट्रांसपेरेंसी है और आसानी से एक्सेस है आवाम का हमारे इदारों के साथ। सर, मैं ये पूछना चाह रहा था कि ये इतना बड़ा प्रोजेक्ट है तो डेफिनेटली इसके अंदर बजट भी इस्तेमाल होता होगा और
پیمنٹ کا ایک بڑا ایک ریشیو رہتا ہے. تو اس میں کس طریقے سے, کیا ڈسٹرکٹ وائز انہوں نے بجٹنگ کی ہے یا کس طریقے سے یہ پروجیکٹس کو چلا رہے ہیں؟ دانش ڈسٹرکٹ وائز بجٹنگ کی ہے فیز 1 اور فیز 2 کے لیے. پر ڈسٹرکٹ جو ہماری بات ہوئی BSDI ٹیم سے تو 70 کروڑ روپے 70 کروڑ روپے ایک ڈسٹرکٹ کے پر ڈسٹرکٹ کے لیے رکھے ہوئے. جیسے جیسے وہاں سے ڈیمانڈ آتی رہتی ہے ویسے ویسے یہاں سے فیز 1 فیز 2 میں کام چل رہا ہے. تو 70 کروڑ روپے پر ڈسٹرکٹ کے لیے رکھے ہوئے ہیں اور یہ 35 ڈسٹرکٹ کے لیے رکھے ہوئے. بہت زبردست. مجھے تو یہ لگتا ہے کہ یہ پھر جو پروجیکٹ ہے وہ تو پھر تاخیر کا شکار ہوتا ہی نہیں ہوگا. نہیں, تاخیر کا شکار نہیں ہوتا. نارملی جو سرکاری پروجیکٹس ہوتے ہیں ان میں آپ دیکھیں کہ پہلے ایک آئیڈیا جاتا ہے, اپروول ہوتی ہے, اپروول کے بعد اس کا ایک بجٹ نکلتا ہے اور بجٹ نکلنے کے بعد پھر چیک کے لیے آج آ جاؤ کل آ جاؤ. یہاں پہ یہ سسٹم بڑا زبردست ہے کہ آپ نے 70 کروڑ روپے رکھ دیے اور ان 70 کروڑ روپے سے جیسے جیسے آپ کے پاس پروجیکٹس آ رہے ہیں اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے پاس پیسے ہیں اور آپ نے وہ کام کرنا ہے. سے زیادہ اہم ضرورت ہے زندگی, انسانی زندگی کے لیے, تو یہ تو بہت ایک تو آپ دیکھیں 94 میں سے 69 پروجیکٹس وہاں پہ واٹر سپلائی اسکیم کے. اور اس سے زیادہ اچھی بات یہ ہے کہ 36 پروجیکٹس ابھی کمپلیٹ ہو چکے ہیں 94 میں سے اوران میں. بہت صرف لوگوں کو استفادہ. اور باقی بھی پروجیکٹس پہ کام چل رہا ہے. ایسا نہیں ہے کہ ایک پروجیکٹ پہ کام چل رہا ہے تو دوسرا اس کے بعد ہوگا, نہیں, ملٹیپل سب پروجیکٹ پہ بیک وقت کام چل رہا ہے. اور سارے پروجیکٹس آہستہ آہستہ جیسے جیسے کمپلیشن فیز میں آتے رہیں گے تو ہم تک خبریں پہنچتی. اوور آل جو پروجیکٹ ہے مطلب اس پروجیکٹ کے اندر کتنے پروجیکٹس ہیں؟ اس میں BSDI میں ٹوٹل جو بلوچستان سے آئیڈینٹیفائی ہوئے کھلی کچہریز کے ذریعے اور DCC کی انتھک محنت کے ذریعے, وہ ٹوٹل پروجیکٹ فیز 1 میں 949 پروجیکٹس وہ بہت زیادہ پروجیکٹ ہیں, اپروو ہوئے. مطلب اپروکسیمیٹلی 950 پروجیکٹ 900 پروجیکٹ تقریباً 950 پروجیکٹس فیز 1 میں اپروو ہوئے, جن میں سے 110 پروجیکٹ کمپلیٹ ہو چکے ہیں. کمپلیٹ بھی ہو چکے ہیں. باقی پہ کام آپ دیکھیں جون 2025 میں یہ شروع کیا گیا, ہم دسمبر میں بیٹھے ہیں. چند ماہ میں آپ نے کھلی کچہری بھی کر لی, آپ نے اپروول بھی کر لی, آپ نے وہاں پہ ٹیم بھی بھیج دی, ٹیم نے کام بھی کر دیا اور وہ ایکٹیو بھی ہو گیا. ان تمام چیزوں کو مطلب میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کہا تھا کہ ایسا جو پروجیکٹ ہے وہ میں نے ابھی تک کسی صوبے میں نہیں دیکھا جو بلوچستان میں CM صاحب کی ٹیم کر رہی ہے. اور باقی ہوں گے. اور جون 2026 فیز 1 کی لاسٹ ہے اور فیز 2 کی بھی لاسٹ ہے, تو اس سے پہلے آپ بالکل ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں جس تیزی سے چل. اچھا, میں سبی کے بارے میں یہ بتانا چاہوں گا. جیسے آپ نے اواران کے بارے میں بتایا کہ سبی جیسے آپ کو معلوم ہے کہ گرم علاقہ ہے. اچھا, تو اس جگہ پر جو گورنمنٹ اسکولز ہیں کچھ, تو ان سب کو سولرائز کر دیا گیا ہے, یعنی کہ سب میں بجلی پہنچا دی گئی ہے. اور یہ تقریباً 35 اسکول ہیں دانش صاحب سبی کے اندر. جی, سبی کے اندر 35 جو گورنمنٹ اسکول ہیں, تو اس کے ان کو سولرائز کر دیا گیا ہے. تو اب وہ ایک بجلی کی لوڈ شیڈنگ وغیرہ سے جان چھوٹ گئی ہے. اور مزیدار بات بتاتا ہوں کہ کئی اسکولوں کی چھت نہیں تھی, تو اس میں تقریباً شیلٹر لیس تھے, تو تقریباً 7 اسکولوں کی عمارتوں کی چھتیں بنا دی گئی ہیں. یہ بھی ایک بہت مزیدار بات ہے. اچھا, ریکنسٹرکٹ کیا انہوں نے. جی ریکنسٹرکٹ بھی کیا ہے. اس میں عام طور پہ جو اسکول کا جو اسٹرکچر بناتے ہیں, یہ اس میں 2 کمرے ہوتے ہیں, ایک صحن ہوتا ہے, باؤنڈری وال ہوتی ہے, واش روم ہوتا ہے, سولر سسٹم اس کے ساتھ لگا دیا جاتا ہے. اسی طرح سبی کے اندر 18 واٹر فلٹریشن پلانٹ لگائے گئے ہیں اور وہ ایکٹیو ہیں. ان کو فعال کر دیا گیا ہے, لوگ وہاں سے پانی پی رہے ہیں, صاف ستھرا پانی پی رہے ہیں, تو ان کے صحت کے ایشوز بھی کم سے کم ہو رہے ہیں. تو یہ بڑا زبردست کام ہے. اچھا, کھلی کچہری میں تو جو ہے وہ عجیب طرح کی بھی چیزیں آتی ہوں گی سامنے, تو کوئی ایسا کوئی پروجیکٹ سامنے آیا جو کہ یونیک ہو؟ جی ہمارے ہونٹوں پہ مسکراہٹ بالکل آیا. بتائیے آتے بھائی آپ. ایک لورالائی سے پروجیکٹ آیا, کچہری میں ڈسکس ہوا, خواتین کے لیے فٹنس کلب, معاشرے کے لیے بہت اچھی بات ہے. صحیح بات, وہ تندرست رہیں گی تو سوسائٹی تندرست رہے گی. بالکل صحیح بات. ماں تندرست رہے گی تو بچے تندرست رہیں گے. BSDI نے اس پروجیکٹ کو مکمل کرنے کا فیز 2 میں اس کو رکھا ہے. اس سے پہلے یہ پروجیکٹ بھی ہمارے سامنے آ جائے گا. اور یہ کہ ڈائیورسٹی ہے, یعنی کہ اب ہم جن نکات پہ کام کر رہے ہیں کسی اور چیز پہ بھی لگایا جا, انویسٹمنٹ کیا سکتی ہے. یعنی کہ کوئی سوچے کہ ہمارے علاقے میں یہ نہیں ہے تو اس کے بارے میں بھی غور کیا جا سکتا ہے.
اس کے علاوہ ڈیجیٹل لائبریری کے بارے میں آپ بتائیں. جی جی وہ ڈیجیٹل لائبریری بنا رہے ہیں اسکولوں میں اور دیگر جگہ پہ. اس میں یہ بی ایس ڈی آئی یہ بھی بی ایس ڈی آئی کا کانسیپٹ ہے. اس میں ڈیجیٹل لائبریری یہ نہیں کہ موبائل پہ دیکھ سکیں. مثال کے طور پہ وہ جگہیں مختص کی آتی ہیں, وہاں پر کمپیوٹر لیبز وغیرہ ہوتی ہیں, ڈیجیٹل چیزیں ہوتی ہیں, اور وہاں پر آپ کو آن لائن آپ کتابیں پڑھ سکتے ہیں, ان پہ ریسرچ پیپرز ہو سکتے ہیں, اور یہ علم کو آگے پہنچانے کا ذریعہ ہے. بہت زبردست چیز ہے یہ تو بڑا اچھا انیشیٹو ہے ہماری آنے والی نسل کے لیے. جو میں یہی کہہ رہا ہوں کہ پتہ چلے گا لوگوں کو کہ بی ایس ڈی آئی ہے کیا, کیسے کام کر رہا ہے, کتنا ہماری زندگیوں پہ اثر ڈال سکتا ہے پازیٹیولی, تو یقیناً لوگوں کی بھی سمجھ آئے گی کہ. اور اتنے پھیلے ہوئے کام ہیں, جب وہ سارے کے سارے مکمل ہوں گے تو ایک بڑی خوبصورت عمارت بنے گی. آپ دیکھیں نا, یہ 949 پروجیکٹس ہیں فیز 1 میں. بہت بڑا فیز 2 کا فگر ابھی ہم ان سے جاننے کی کوشش کر رہے ہیں. امید ہے ابھی کچھ دنوں میں ہمارے سامنے آ جائے گا ڈیفینیٹلی, تو وہ اس میں نئے پروجیکٹس ہوں گے. پھر فیز 3 بھی آنا ہے. بالکل. اب یہ دیکھیں 949 پروجیکٹس اگر کمپلیٹ ہو جائے تو کیا ہی بات ہوگی. اور ہر مطلب کتنے علاقوں میں سہولت آ جائے گی, کتنے غریبوں کا بھلا ہو جائے گا, کتنے بچوں کو اسکول میں آنے میں آسانی ہو جائے گی. اور میڈیکل کے شعبے میں بھی کام کر رہے ہیں. اور میں نے تو یہ بھی مجھے معلوم ہوا ہے کہ یہ میڈیکل اکوپمنٹ بھی دیتے ہیں. میڈیکل اکوپمنٹ, ابھی دانش نے سوال کیا کہ یہ کیا کیا چیزیں کور کرتے ہیں, تو لورا لائی کی تو ایک مثال ہے. اس کے علاوہ آپ کے پاس جو ڈیمانڈز آتی ہیں لوگوں کی طرف سے, جو ان کی بنیادی ضروریات ہیں, اس میں آپ کے پاس سولر ہے. آپ مجھے بتا رہے تھے ٹرانسفارمرز کے بارے میں. ٹرانسفارمرز بھی لگا رہے ہیں, سولر بھی لگا رہے ہیں. اچھا, آپ کے واٹر پلانٹ بھی لگا رہے ہیں, آر او پلانٹس بھی لگا رہے ہیں. پھر آپ کے گھر سے لے کر اسپتال تک اگر چھوٹی سی سڑک ہے, اس کا حصہ ٹوٹا ہوا ہے, تو وہ بھی بنا رہے ہیں. اچھا, فلڈ پروٹیکشن وال بھی بنا رہے ہیں. بالکل. تو یہ بھی بڑی یہ بھی ہمارے پاس مجھے لگتا ہے شاید استا محمد سے ایسی کوئی رپورٹ آئی تھی, ہمارے رپورٹر نے بھیجی تھی. بہت اچھا انیشیٹو ہے. گورنمنٹ آف بلوچستان جو کام کر رہی ہے, ایک عام آدمی کو آنے والے وقت میں اس کی ویلیوز کا پتہ چلے گا کہ گورنمنٹ آف بلوچستان پتہ چل رہا ہے. اس پروگرام کے اینڈ میں ہمارے پاس کچھ ڈسٹرکٹ سے, وہاں کے جو مکین ہیں, ان کے سارٹس ہیں, ان کی بات چیت ہے, جہاں یہ پروجیکٹ کمپلیٹ ہو چکے ہیں اور وہ بی ایس ڈی آئی کے پروجیکٹ سے فیسیلیٹیٹ ہو رہے ہیں. ہم ان کے کمنٹس سنائیں گے ضرور اپنے ناظرین کو کے اینڈ میں کہ وہ کیا کہتے ہیں ان پروجیکٹس کے بارے میں. اچھا, مجھے ایک چیز اور یاد آ گئی, باتوں میں نکل گئی تھی, وہ یہ کہ فسٹال گراؤنڈ بھی بنائے جا رہے ہیں. اچھا, فسٹال, ہاں, لورا لائی میں 3 بن رہے ہیں. اچھا, اس میں کہ 2 میل کے لیے اور ایک فیمیل کے لیے. اچھا, فسٹال میں جو ہے وہ بچے جا کے کھیلیں گے تو ظاہر سی بات ہے ان کی صحت بھی بحال ہوگی, ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ جو ہے, اور اسپورٹس میں بھی وہ دلچسپی لے, ذہنی صحت ہوگی, ان کا غصہ نکالنے کا جگہ ملے گی, اور وہ ہیلدی ایکٹیویٹیز ہوں گی تو ان کی سوچ بھی آگے بڑھے گی. بالکل ایسا ہی ہے. یہ تو بڑی ایک ہیلدی, اور مجھے تو لگتا ہے کہ بی ایس ڈی آئی جیسا پروجیکٹ جو ہے آج سے پہلے ہم نے کبھی نہیں دیکھا. اور سب سے جو خوش آئین بات مجھے نظر آئی وہ یہ آئی کہ ایک عام انسان کا ایکسس جو ہے وہ گورنمنٹ تک کتنا آسان بنا دیا گیا ہے. کتنا آسان ہے کہ ان کو کوئی بھی مسئلہ ہے وہ آئیں کھلی کچہری میں بتائیں جی میرا یہ مسئلہ ہے, اور اس کو اور پھر اس پہ ڈٹے رہیں, اس کو اپروو کروائیں, اور پھر اپنے علاقے کے اندر اپنے بیل بوٹے لگائیں. جو بہتری کرنا چاہتے ہیں وہ بہتری لا سکتے ہیں. یعنی کہ عام آدمی کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ علاقے کا, اپنے محلے کا ایشو لے کر سامنے جائے, اور وہ اس کو فل پروف سسٹم لے کے جائے, تاکہ وہ اپنی جو درخواست ہے اس میں کوئی کمی نہ ہو, تاکہ یہ کام آگے ہو. جی آصف صاحب, آپ نے بڑی خوبصورت بات کی کہ ہمارے پاس کامنٹس بھی ہیں, تو میں چاہتا ہوں کہ کچھ کامنٹس ہمارے ناظرین کے ساتھ بھی شیئر کیے جائیں. ہم لوگ کو اس سے بہت فائدہ مل رہا ہے. ہم لوگ حکومت کا شکریہ ادا کرتے ہیں. اور یہاں پہ جو آئے جو بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہونے کی وجہ سے قیدیوں کے لیے بڑا مسئلہ پیدا ہوتا تھا, جہاں پہ لائٹ کا کافی مسئلہ تھا, جس کی وجہ سے یہ لگنے سے بھی ہم لوگ قیدی بھی ہے نا پہلے متاثر ہو رہے تھے, ابھی ان کو فائدہ مل رہا ہے. ہم لوگ بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. سر, اب میں یہ واٹس پلے نظام الحمدللہ بحال ہوا تھا, اور پیچھے رہوں گا واٹس پلے رہوں گا چاہے ایکسن صاحب ہے گا, ایم پی ایڈمن بلوچ صاحب ہے گا. بی ایس ڈی آئی کی جانب طرف سے سبی میں جتنے بھی کام ہوئے ہیں, خصوصی طور پہ سولر پلیٹیں یہاں پہ جتنے بھی اداروں میں لگائی گئی ہیں, اس کا بہت فائدہ ہے. میں حکومت بلوچستان اور بی ایس ڈی آئی کا مشکور ہوں جنہوں نے جو ہمیں یہ سولرائزیشن سسٹم نصب کر کے دیا, جس سے ہم بہت مستفید ہو رہے ہیں. اور ہمیں بھی اجازت دیجیے, اگلی دفعہ کسی اور اچھے ٹاپک کے ساتھ پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ نے کے بان.